और द पेखवर दे इलाके पलोसे और द गिरद नवाह रागली इज्जतमंदो मशरानो कशरानो ज़वानो अस्सलामु अलैकुम। दुआ और इल्तिजा अल्लाह का दरबार की कि अल्लाह ने माला द हक सही सही बयानौलो तौफीक राखी और दाही नपस्ते माओ तासु टोलुला पावे बांधी द अमल तौफीक हम राखी। सासे पदी जुमात की द कुरान करीम तर्जुमा और दर्स जारी हो और अगर तफसीर अगर दर्स नन मुकम्मल शो इख्तिताम तौर से हकीकत दादे चे ख्वंदौर जुन दादे चे पकम जुन की इंसान दा अल्लाह का किताब सरा ताल्लुक लड़ी और ददी सरा शगफ और शुगल साथी या ददे पदर्स के नाश की तालिबुल इल्म पे हैसियत या दा किताब को लाउकड़ी और नूर पे खोदन कई द मुदर्रिस पे हैसियत दा उच्चत खलक दी दा पटोल के अजीम और वर खलक रुणो देर किताबुना लिखले शिवी दी और लिखले की दी बा खुला रैब और बेऐब किताब दे तो अगद चा किताब दे वो है अल्लाह और ददीप अव्वल ददीप तंदीब आने अल्लाह बोलो यो हुरूफ खुदा हुए कि अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह दा कामिल किताब दे ला रैब फीह देखी द शक गुंजाइश निश्तरे बेशक दे ए शक निश्तरे दी किताब के दती की शक कौलो वाला हो शक करे दे संगति की शक निश्तरे कुरान हुई जे पति खबर की शक निश्तरे जे इन्नहु लतंज़ीलु रब्बिल आलमीन। सुभान अल्लाह दा रब्बुल आलमीन नाज़िल करे दे दा रब्बुल आलमीन दा तरफ न बकी दूगी शक निश्तरे और सुंगा बनी की शक हुई जदार मखलूक कलाम नरे दादा अल्लाह कलाम दे और प्यादा अल्लाह कलाम दे दा अल्लाह किताब दे और अल्लाह दी हिफाजत जिम्मा पखबला रिश्तेदा दाइनरीर की दली हिफाजत बमुला की मुफ्ती की नाना ददी किताब हाफिज सोख दे इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून।
पूरी बनी की रतो बदल की रे नशी और यौदास से सादे किताब दे और दासे दृष्टि ने किताब दे ये स्वार लसवकाल तीर्षल तन्न पूरी यो इंसान पदे के खताओ गलतियों दरो पैदा नकड़ला और तो क़यामत देगी क्या है सू पदे की गलती खता दरो गलत खबर नशी साबित हुए दादा से पाकीज़ा कलाम दे यकीन हो गए कल जो मोहम्मद रसूलुल्लाह पसल इख्तम काल कुरान शुरू और अव्वल और आयत आ गए कि इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़ इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़ कुरान शुरू का इक़रा हुआ रब्बल रब्बुका दे आवाज़ होगा नो इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़ अव्वलनी आयत की अव्वलनी जुमले की दाखिला अंदाज अपनाओ के जदीन वाज़े अमालनी जिला कलाम द मोहम्मद नरे बल्कि ला कलाम द चारे जिदा गदनुम ने आवाज़ की इक़रा वया बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़ सलीह ताला उशुल पैगंबर पदे सलीह पुकारो की दारो खल्क़ सरारम की खल्क़ सरा बचपन तेर करे रे अलगवानी उमर ज़वानी शब रोज़ सफर के अज़र की तिजारत की कारोबार की दागे सरेदा जन तेर करे रे और दी सलीह तू कालू की पैगंबर जत शायरी न लगे रे सलीह तू कालू की पैगंबर चले यो कसीदा न लगे ये खलक वैला शायर रे सलीह काला पेशुल पैगंबर यो मदरसे तनने चले जिसु कोई प्लान की उस्ताद दे सलीह काला उशुल पैगंबर चाक मखामत दासन देना चितमा उस्ताद मात सईद का सलीह काला पेशुल पैगंबर खत न दे लिखले कलम के तलाशी न दे अगस्ते तूर वर कबूरी औ पसल इस्तमकाल दाग पच्चब बान दास कलाम जल शरे कि शुअरा वर तहरान भी फुसहा बुलगा वर तहरान भी लुई लुई अरबियत बान उबूल लरलो वाला वर तहरान भी इल्म अदब वाला वर तहरान भी अरब अदब वर तहरान भी सू के मुकाबला नशी कवले सू की मिसल नजीर नशी रावले ला दलील दे जिला कलाम नाजिल मोहम्मद पर बजार शेरे जवादा मोहम्मद का कलाम बचारे दोरो वे बचारे अल्लाह कलाम दे औ मुशरिकीन वदावी जिदादा अल्लाह कलाम न दे खबर तपत वदे बदबख्त जिदादा अल्लाह का नूर सल्लारा और सरा नवा दरुकावट द मुखालफत बस यो कार जोड़ाओ और यो शूर जोड़ाओ और मुखालफत कहो कि फसद तरीकी दा खलक दे पैगंबर नवाड़ो नुए बच्ची दा दे रश्वे सोच गई और सारे अल्फाज जो कली रहा दा दे जान न जोड़े अल्लाह वही जिक्रे चले तासु दादा वला चिदा कलाम द मोहम्मद दे दा इमामुल अंबिया दजान न जोड़े रे नो हैदार खल्को वली तुम रजाहिलान के गए
शायर कल दखलीन खबरी राव बासी नुकता से सरा कलम कागज नवी स्याही नवी नु खंजर राव आगला हमारे राव लगाए अविन राव बासी दलविन उपायो पागी बाने लिखल राशि पागी उले कई खुदा न खबर करता जाया लाला नशीदी लिखलो दास शायरान मौजूदी दास फसीह और बलीग मौजूदी प्यार मा चैलेंज अल्लाह व मुकाबले दावत दे कुल ला इन तमातिल इंसु वल जिन्नु अला अन यअतू बिमिथलि हादल कुरआन ला यअतून बिमिथलिही वलौ काना बाज़ुहुम लिबाज़िन ज़हीरा पैगंबर को लावल फारू सर होया तो पेरियान इंसानान बोल राजम शे और कुरान प्रशांत कुरान रावल वाले नशे रावले नशे जोड़वले तो कुरान प्रशांत कुरान वो कहो कर दे तासु हुमल करी कोई के पार भाई तासु जोड़ के कना दे यवाज जोड़े यता सुदा टोल दुनिया राजा कुरान बोल कुरान राव चलते रावे अल्लाह इज़ा खैर दे लगा मेरे आसान कुल फातू बिसूरतिन मिस्लिही मुफ्तरयातिन फातू बिसूरतिन मिस्लिही मुफ्तरयातिन लसूरतुन रावणे सुसूरता लस दाखपले मर्ज़े खोखते यो सलसवार लसूरतुन दी जान लस खोखते और टोल दुनिया राजा में दाढ़ी वक्त पूरी मुकाबले होना अल्लाह ने खैर दे लगा दे और आसानकम कुल इन कुंतुम फी रैबिन मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फअतू बिसूरतिन मिन मिस्लिही वदू शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाहि इन कुंतुम सादिकीन फअतू बिसूरतिन तनवीन द तकसीर दे ऐ बस बिसूरतिन कसीरतिन लोइन सूरत मरावळे बिसूरतिन कसीरतिन यो मुख्तसर हुन बिसूरत बशान बिसूरत रावळे औ अल्लाह व दानवी के अरबियान रावळे ना दमके खलक द मदीने ना ना अल्लाह व शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाह बेखबर वाला अल्लाह व मा प्रेग दे जमाने अलावा टूल दुनिया राजम के और यो सूरत बशान दे सूरत जोड़ गए करिश्तिए लेकिन अल्लाह मखित सुई हुई फइलम तफअलू वलन तफअलू वारे चरे बता सुनता कारो नशी अर्ज कवले से खुदा दा कुरान सूरत बशान दे सूरत जोड़वले नशे दाद अल्लाह कलाम दे दाद चा कलाम दे अल्लाह और यो शेच बराह रास अल्लाह जो करे करन दागे मिसल फोक शिरावे आम चीजों मखलूकातों की अशिया और कुरान गैर मखलूक मिसाल दे को दा मोबाइल लगे दे यो कंपनी वाला राशि दी पर मुकाबला के तक शांति जोड़वल हुआई जोड़वले शिकन ददी न खजुड़ई गाड़े रे के टोयोटा गाड़े राव बस न होंडा दागे डेर खराब बस ददी दागे न खराब बस अगे ब्याज रे न हर काय मॉडल बदली मुकाबला खना खरा
यो मलजा जोड़ करे दे बल मल दागे न खजा जोड़ को यो एटम बम जोड़ को बल मल कराव लगे दागे ने खता कदवर एटम बम जोड़ को ज्यादा तबाह और हलाकत वाला ज़का दा चीज़ों ने मखलूक़ात जोड़ करी दी जे मखलूकी जोड़ की ऊपर दागे न खा दागे पशान जोड़ वले सी वो अल्लाह जी तमाम मखलूक लगी बलवर जोड़वले नशी अल्लाह को मैं जोड़ करेगा दा टूल मखलूक दे राजा नशी को मैं जोड़वले अल्लाह आसमान जोड़ करे मखलूक आसमान जोड़वले नची अल्लाह आसमान पशांते आसमान नशी जोड़वले दलवर पशांते दलवर नशी जोड़वले तो अल्लाह का कलाम होगा कुरान पशांते का कुरान सर का जोड़ है बेमिसाल किताब है और अल्लाह ने दी हिफाजत की राजीबा इंतजाम कर ले तो कुरान सनद करता है जब कुरान अल्लाह कलाम ने द अल्लाह ने रावे चारे पिशावर वाला टोल खपन आसी जे खपन बया बस को ये او انا خبر بیا له خیر دی جواب را کوي چې ما ته تسلی کیږي چې زما په خبره کوي الله کلام دی او راوړې چاله جبرائیل امین راوړې اولنې راوی جبرائیل دی او د جبرائیل عدالت द जिब्रील वसाकत द जिब्रील अमानत कुरान बयानी कुरान सुई इन्नहु लक़ौलु रसूलिन करीम इन्नहु लक़ौलु रसूलिन करीम लक़ौल रसूल करीम इज्जतमंद मुअज़्ज़ज़ फरिश्ते रावले चार रावले पे खबर वाला हो मुअज़्ज़ज़ फरिश्ते रावले दायो मामूली इंसान यो मामूली फरिश्ते न दे रावले बल्कि सय्यदुल मलाइक जिब्रील रावले तासुबोए सवाल के देशी कि हाँ वाकई मुअज़्ज़ज़ मलाइके रावले इज्जतदार बनी लेकिन की देशी कमजोरी और दागे द कमजोरी में क्या फायदा उच्च करी और कुरान की रद्द बदल गई दाऊं की देशी वल्लाहु इन्ना मुअज़्ज़ज़ फरिश्ता खुदा खुजी कुव्वतिन कमजोरी नदा तेरा ताकत वरदा सूख दागीद कमजोरे ना फायदा उचतवले ऋषि तेरा ताकत वरदा दजा फिर जोर न रसी चिल्ला शे दागीद कमजोरे ना फायदा अपने रदो बदल ना ताकत वरदा बिया सूख कबोस कवलेशी कि खैर ताकत वरवई मुअज़्ज़ज़ मलाइका वई खुद चरी दल्लरी न बेवरी दली नु पावरी दो की बफरक लगी दली पूरा बेंदी औरी दले और दल्लरी न बे कलाम औरी दले के देशी गड़वड़ी फकीर आ गए अल्लाह युज़ी इंदा दिल अर्श मकीन दागा दल्लरी न नदी औरी दले अल्लाह पसंद किदा समझेदा इंद दिल अर्श मकीन लेकिन बात की अर्श वाला को ख्वाज बात की दगा मलेगा नुदड़े रखवाने हुए दले सुखदा वेलिशी हाँ चिके देशी पखपले पके रदो बदल गई
पखपल पकेरा दो बदल करे ताकतवर अदा दबल चापे वस न लगी कद जान नो अल्लाह वे अमीन मुताइन सम्मा अमीन जान मेरा दो बदल दे करे जकाचे अमीन अमानतदार अदा सदा जिब्रील दिल अमानतदार दे अमीन दे नुअज़ पखपल उम्र तो बदल न दे करे औजारशम ची जिब्रील हुम अमीन दे ची कुरान रावले दे और जे पकम पैगंबर कुरान रावले दे अगर तफसील काला शुजता सादिक और अमीन वे तो मक्के खल्को अगर तफसील सादिक आओ अमीन वे नो संगव कुरान की रब बदल शवी अव्वल जमा ऐलान दे इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून अल्लाह वी द कुरान मुहाफ़िज़ दे मंदा ज़िक्र नाज़िल करे दे मुंददी हिफाजत दो उनकी तासु तजावे म पिशावर वाला चिदयोशी हिफाजत वालो वाला अल्लाह वी नुमा तो यारे के रद बदल देशी अरे के जरतरा देशी अजीब खलक थी पूरी दुनिया की जगवई जिब्रील दा कुरान रावड़ो पर हजरत अली बांधे खता शेर ब नबी अलैहि सलाम रावड़ मारे ए अल्लाह बंदा अल्लाह का दुमर कचे द अल्लाह डाकिए दुमर कमजोर है दे चे खता के और द नबी पज़द अली पज़द पर नबी रावल और बिया गस्ताओ मन खता के नो योजल ब खता शे नो दा दिरिश काल हर रोज खता के अल्लाह वने के खता शे जिब्रील नबी के खता शे और स्वाल सवकाल रसूल रजील का पता लगे जरा खता शे खुद दे मुआशरे दा हाल तबा वले शो मंग वले खराब चिच्चा सोए मंगे उठीते लिया हर सड़े रापास इजान लसे होगा जोड़ा कि न हलस का सांदा गिर चापे रखो कार सोमरा गलत इतना सा कसानी मनून की दा चेला मेले चेले मेले पर तैयार शिदा होता गिर चापे रतावी की रतावी उनका शांत बटकारे खुराई चे अल्लाह के किताब ना खबर है और कद अल्लाह के किताब ना खबरदार है अल्लाह मेरे कसमी यो सड़े बपावा आलूजी दुनिया बहुई वली दे सो कोई प्लान के दे सो कोई महदी दे सो पसोई तो है लेवनी के गए मैं सबर हो गए रा खुशी पावा का मगोरा चला खुशी द कुरान पढ़ना और तगोरम तेरा कुरान पढ़ना ठीक नो वली दे और तेरा कुरान पढ़ना ठीक नो तो पासमान न पर आसमान न पर दे खुलाड़ से वली ने शैतान के दे से वली के दे मायार बस कुरान हो तो कुरान पढ़ना बताओ नु कुरान अल्लाह दा से यो मुअज्जिज कलाम नाज़िल करे ला मुशरिकीन तो हम पता और अल्लाह हुई व मन असफु मिन अल्लाहि हदीफा द अल्लाह न ज़ियादा रिश्ती खबर जाके दिशी व मन असफु मिन अल्लाहि दीला द अल्लाह न ज़ियादा कौल द अल्लाह न ज़ियादा बलबद जा कौल खबर शावी की दे नशी और अल्लाह नबी पखपल खुतबा की हुई अल्लाह नबी पखपल खुतबा की हुई कि फ़इन्ना
अस्दक़ल हदीस किताबुल्लाह फ़इन्न अस्दक़ल हदीस किताबुल्लाह। ऐ खल्क़ो वारे अस्दक़ुल हदीस द टूलना रिश्तिया खबरा राकम किताब दे। अस्दक़ुल हदीस किताबुल्लाह ज़िक्र दादा अल्लाह खबरी दादा क्या खबरी अल्लाह अकबर। बाज़े खल्को हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कौल नकल करे दी कि कला ज़मा ज़ड़ो बिशी कि ज़दा अल्लाह सारा खबर हो खबर वाला हो सोई कि कला ज़मा ज़ड़ो बिशी कि ज़दा अल्लाह सारा खबर हो कम नुज़ पमांज़ो देगा सर पमांज़ो देगा मुझ शुरू कम ज़कर जितना मुझ की लिया है न लेचा सारा खबर एक है दा अल्लाह सारा ये चिकला में ज़रा वाड़ी चिता अल्लाह सारा खबर हो कम मुझ शुरू कम और चिकला में ज़रा उशी कि अल्लाह ज़मा सारा खबर शुरू की न कुरान तक है ना ज़कर च कुरान बचा खबर ही नहीं दता सर सोच मुखातब कीगी अल्लाह रुनो योज़ल अदली किताब बंद वाक़ द दुनिया पर हर ज़ैवे ददी ख़ुन और लज़्ज़त का महसूस होए ददी ख़ुन और लज़्ज़त दारे अल्लामा इब्न कसीर लिखी चिदा अबू जहल हुंदे लोए दुश्मन द पैगंबर निश्ता दादोए मुखालिफो अबू सुफियान अव्वलन मुखालिफो अखनस बिन शुरैह दादोए मुखालिफ द पैगंबरो पेशावर वाला तूल वज़वे द पैगंबर मुखालफत को पगलू की पकुसू की चूकनू की बवलाड़ मुझदा शायर दे दा साहिर दे दा मजनून दे पागल दे दीवाना दे कलवे खलक राविस्तल चिदे दम का जमदारा द्वारा सका दे दम का देली वने शेरे नऊज़ु बिल्लाह देली वने शेरे गली वली वही दे दम का जगह खुयो कसरा गले दे नबी अलैहिस्सलाम तवी वाला ता तपता दा इन्नी लअरकी ज़दम चोमा और ज़डीर पैसे अखलक ज़मा कदम दे लुई लुई ले वली की छिवी कोड मन करो वाला वो शो लुई मशहूर दम गलियम और डीर पैसे अखलक साबारा के खबर शरम चितले वाले लाश मख्ती का जिता तम स्थान पैसे ना अखलम एहसान है कहो स्थान पैसे ना अखलम असे दे दमो नबी अलैहिस्सलाम रो वंदे मुस्के शो तासु चलते यो जुमा की इमाम तो से मौलाना से इस्ता से लगतले वाले से बेगोर सा शब्द सरके अल्लाह अकबर यकीनन जार शब्द पैगंबर दे अखलाक तो हम गोरे करे हैरान शी खड़े सय्यदुल अंबिया दे सय्यदुल खलाइक दे नबी अलैहिस्सलाम रो अल्लाह मखदिकु दाने थे देवने को बताई ला से रोने मखदिकु अगर तेरा से लास राउनी हो नबी करीम पखंदा जो है इलाज कौलो वाला मुआलिजा अव्वल तो मरीज न तपोस खूब कतल तचल सले बीमारी सदा अव्वल ज़माना तपोसु का चिमाल चल सजे वजह सदा जा दमगर योदम यहाँ बिल्कुल सही खबर है जो वो है
स्ताऊ मोहरम इमामुल अंबिया युआउरा चल तो खैर इन्नल हम्दलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि अल्लाहु अकबर ना खुद का इन्नल हम्दलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि अल्फाज़ इल्लल्लाह नबी रवान दे और आदम करदा शब्द पूरी नबी करीम ता इन नबी करीम दा खुतबा हुएला हुआ जमाने वावे दादम कर हुई आइद अलैया ए अल्लाह बंदा अल्फाज क्या हुआ अल्फाज क्या हुआ इमामुल अंबिया दोबारा शुरू कर देवतना से आखिरा कोई चित्तवदले हुए दे प्यावी से बारे हुआ पद्रेम जले हुआ इमामुल अंबिया के पद्रेम जलदा अल्फाज हुई बस दमगर दस्तर गुनूह की रवानी हुई चिवावे मजाहिलान काहिनान जुबियान शायरान पागलान लिवनी बसौल दिली खुदा लेवनु खबरी नबी वाकई खुदा रसूले ला सलामत की का जो गुस्सा इलाज लगा गए हो खुदा दास कलाम हुई जिस बीमार है जमाए इलाज को जो गुस्सा इलाज लगा गए को इलाज जमा खपलुश कलीमा हुए रून दा हाल दे खल्क जिकलवे नबी करीम ला कसांगा मुस्तजवार लेवन शहर कलवे से लेकिन जाल शम्स कुरान पर हकानियत और सदाकत वाले वाकई जिद अल्लाह कलाम दे वाकई च खुदवर कलाम दे वाकई च मुअस्सिर कलाम दे उम्दा दुश्मनान अबू सुफयान अबू जहल अखनस बिन शुरैह कलबश बशोला यतसल्ललून इला बैतिन नबी फी ज़ुल्मतिल लैल दश्बे पत्यरी की बरूद पूर्ण इमामुल अंबिया कोर तरवाल सब तक कतोर त्यारा बो देव द कोर नरवान सला तासुबोय सला बतला राशवावे दरवाजे फतही लगवल वाला दरवाजे पदिर देवेलो वाला रवान दिवे इमामुल अंबिया कोर दफन मशफके ज़का जिद अल्लाह नबी बकूर की वलाड़ पमांजो औ बच्चन में अल्लाह कुरान में दाम से कामत सहारा कोई वलाड़ और रोबे सुभान अल्लाह दे औरे ला वचे जवानानो जमा मालिकरो वचे जिद अल्लाह नबी कुरान में देवश परो और तेरा शपदान बन पैदा सहरदा सबूर वाला दास रवानी की बच्चों के राय और तो सहर सुनियो बोली बोली ना अबू जहल पूरी अबू सुफियान का अबू सुफियान अबू जहल का पूरी अखनस बिन शुरैह दे दो द्वार का पूरी योबल तोई चरतर आ गई पर आयो सर का तकड़ रोग ने हुई अबू जहल को रिश्ते खबर तो हुआ है चरतर आ गया इसको खूब आराम कर आप लोग नबी अलैहि सलाम कुरान और सफा खबर को जो खुद अशपा में दागा कुरान पढ़ते रहता अबू सुफियान अल्लाह में पसंदों दरिला गया अखनस बिन शुरैह के हां जुंदर तो वलाड़ न देवाल न मार द्रिवाल जियो तो कतल के तूल रजिल बदिर दिवे दस्ती तक शांति आली यो बदल आइंदा मराज के खल्क तो पता हो लगे दा खलक बस होई चित्ता सुमंत सोए पखपल तली येलता
یہ ٹھیک کیا نہ برالا وعدہ اکرد لارل دویم شپدا شپتی تیر شوا سہر کی چی بوری چوکی بیادہ سلور بیارا جا مشین سلورم نم زمازن کی بیارا جا مشین اس کتا کتا بوری ابو سفیان و ابو جہل با رشتہ در توین زخو ذکر عالم ما تا پتوا چی نورو بادا کری دا دون نرازی چی دون نرازی رو زمان دا تو جاتا پتا لگی ابو جہل زمان پسڑے کی تک کا خیالو چی دا دے نرازی زمان واشا پدرے مشپا بیادا چی در آلو کچھو کی کینا سو لاس کی دے آہا دیو کو چی نن نباد مرا جائے کنا خلق و طول لار شدہ دین تا عرض میں داکوں کے خبر والا چی قرآن کی تمرا خوندے چینی مشپدا او دشمن او منکر دا قرآن دے خودے دا بستری لرا پاسی او زیر پیغمبر دوالے نبہر والار دے اوی خود خود ورطرسی او کنم سمر خوند دے قرآن کے کلم چی دا اللہ نے داو وقت چی اللہ دا خپل کلام دا لذت ما تا لگ راکا کنا چی اللہ ستا دا کلام یو لذت یو خوند دا ما تا لگ را نصیب کی چی کل اگر تا اللہ اگر نصیب کو بس دو لذتو نمدر تا خطر پدی خوند بمس ہے بیا رونو منگ دے ملکی کرزو اکثر ذکورم چچتا زمان نو بس یا دا قرآن دا درس افتتائی یا اختتامی یا دا حفظ ختم یا دا ناظری ختم یا دا ترجمے ختمی اکثر زمان عنوانا زمال گرو دا داوے مطا سمالا دا یو عنوان دا کڑے دا خلق ہوئی دل بل موضوع ورزینا دا غیر وجہ داوے جد اللہ فضل وش الحمدللہ پدے معاشرہ کے دا سے خلق اللہ را پیدا کرل چاہیے کہ قرآن کا کار ہوئے قرآن کا کار ہوئے تاثر تم کار ہوئے پا کالج کیے پا یونیورسٹی کیے پا پردیس کیے دیر زمان ملگری کی دوستان دی پردیس کی بیگار آتے ہو کس ٹیلیفونوں کو او دیر دا غمین محبت نے اجڑ پردیس وی چستا پا وجہ پدی بیان پدی قرآن پا در سنو زمان جن پا پردیس کے اللہ بدل کر او اللہ رہتا ہدایت نصیب سے دا غمین اور محبت اظہار ہے نو کد دنیا پا ہر سری وہ ساگ وقت نشتے دا اسباب اور ذرائع وہ تاسی دل کو جماعت کی ناسی نماغر تا آواز ہو رسو دا پورا راغلی مینہ کوئی نورا رسی خدا نن سبا دا جدید ذریعہ چی راغل دا پا دا انٹرنیٹ او پا دا بلا بلا سیزونا نو دا دے پا ذریعہ دا کستم پیغام رسی چی اگاڑو جماعت تا نزی پا بسترہ کی دن دا راسی دا آواز اور دل کو بولت دا سی داو کنا اگر تال تو رسی حالانکہ دا گئی آوری دو اس ارادہ نہیں خدا قرآن دے دا کار کیا دا کار کئی کہ او ظلبی مضبوط کچھ کو آواز کنا دا بلار ہوا سی انشاءاللہ معاشرہ دا بدری دولا احدو کے زوانانو کہ انشاءاللہ منگا فقبل جو کہ قرآن لازمیز دکھو ہوئے انشاءاللہ جن اس پتہ نہ لگی زمان دا مندہ زمان دا کوشش دے واللہ لدینا علاوہ نور ایس لالے ہمیں اور خاص کر دے نوجوان طبقے تداوے زوان ستا جن دیر کی بچی دے اللہ گواہ ستا جن دیر کی تابا دا گناہون و دا برائے دا بے حیائے طول اسباب میسر دی وجیب دلن دی تاسو نشن خوزوانا دا چا شاعت ہو ورزائے او دی اللہ کتاب لہم وخور کی
सोमरा फन बके او د دې اسباب جدید اسباب نه فائدہ اوچته کې د الله قرآن زده کې د الله دین زده کې څومره فرق تاسو په ذهن کې کدای چې زه بوډا شم بیا به توبه وباسم پیدا مړه سړی ځواني د الله موږ سلی دلی دي ډېر خلک وایي سړی دا ځواني د داسې لږ وخت دی عیاشي وکړې خیر دی بوډا شو بیا به توبه وباسو نه د بوډاګو په انتظار مه ځکه چې هېڅ پته نه لګي چې ته بوډا کېږي او که نه د دې هېڅ پته نه لګي ته د جومات نه بار قدم وړی شي او که نه د شپې ګناه کوې سحر تا ته موقع میلاویږي او که نه سحر په تا راځي او که نه خو ځواني د دې قیمت دی د دې قدر وکړه در جوانی توبه کردن شیوه پیغمبری در جوانی توبه کردن شیوه پیغمبری وقت پیری گرگ ظالم میں شبر پرہیزگار پس دعانے کے توبہ کول دار نبیانو دا پیغمبرانو شیوه دا کار دے آج بوڑا شی نو بیا خو ظالم شرم خون نیک اور پرہیزگار شی وہ سے سڑے پستر گوڑون شو وہ شوئے خلے کے غاق پاتے نشو ربی لاغا دے ہوئی سے گناہ نکو منو دے کولے کم دیشو نکای رسکا مالے گئے رسکا کولے کم دیشو ناسی لو کنا وہ زوانا چستا پر ازرکی ہو انقلاب اور تبدیلی دا پیدا شد زمانگ توجہ پتا زیادہ دا زکا چستا سر دیر اللہ قیمتی خزانہ دا زوانے ہوا او دا زوانی دا اللہ پا دین کے ولگوا صدر تا ملاوی گی دار تا پتشتے صدر تا ملاوی گی پدے در تا یو فرمان میں بس خبر اپنے اللہ نبی وی سبعت یظلهم اللہ فی یوم لا ظل الا ظلہ دا قیامت رضا دیر سخت گرمی دا نور چرے دا بالکل نزدی دے سورے دشتنے خلق کو خلقو کی ڈوٹی سوزیلی جاری اور چلی ہوئی کہ اللہ دوزخ تم گزار کا خود تیز نوم خلاص کا پنزوز زرکال رزدہ سو پنزوز زرکالا تد پنزوز کالو مربان نازی دی پنزوز زرکال رزدہ ملاست پکی نشترے ناست پکی نشترے ڈڑا وحل پکی نشترے بس ولاڑ امتی سخت کہ اللہ پر نبی کریم ہوئی اللہ با وہ قسم خلق تا داخل عرش سوڑ یک سورے ورگوی عرش رسول اللہ اکبر اللہ عرش داغی رسول اللہ واللہ دائی ورگوی وارا پیشاور والا اغوّل بیانو یورت دا بیانو اغوّل کتائے وشاب نشأ فی عبادت اللہ آغزوان دے جب اقبل الزوانی دا اللہ پہ عبادت کی تیر رکڑی دا آغزوان سر اقبل الزوانی دا اللہ پہ عبادت کی تیر رکڑی دا نددر قیمت سرے اللہ دا عرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زوانا ستانک وقت نئے تلے تاثر وقت شتا بس ان سے لس کسانو پدے کی ارادہ اکرلا رجون بدلاو دو زمان کار بوشی اللہ دے زمان کا اسکاسو دا حاضری قبول اور منظور کی او کا زندگی باقی و ملاقات پر کی آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین جو دعا بہو کوئی آمین اللہم لکم الحمد حتی ترضا
वलक शुक्र हत्ता अर्ज़ा वलक सनाउ हत्ता अर्ज़ा। अल्लाह चिकम खलक मलगरी जे ज़ैत